नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात अस्सलामु अलैकुम। ज़ीशान कमाल क्लास नहम के उर्दू के लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्यारे बच्चों, हमने एक सबक, दो असबाक, एक गज़ल और एक नज़म कर ली है। अब हिस्सा बे में से हम ख़त लिखने का तरीका सीखेंगे और फिर उसमें से मैं आपको होमवर्क दिया करूँगा। बच्चों, आपके पेपर में, जो बोर्ड में आपका पेपर आएगा, उसका सिलेबस अब कम हो जाएगा, तो वो पता चल जाएगा एक दो दिन में कि शॉर्ट सिलेबस, जो स्मार्ट सिलेबस, वो क्या होगा, क्या क्या चीज़ें हैं जो स्किप कर दी हैं, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो शामिल की गई हैं इस स्मार्ट सिलेबस में, वो आपसे शेयर ज़रूर करूँगा। बाकी अगर पेपर पैटर्न में कोई तब्दीली आती है तो वो भी मैं आपसे इंशाल्लाह ज़रूर शेयर करूँगा। तो प्यारे बच्चों, ख़त और दरख्वास्त दो चीज़ें आपको पेपर में दी जाएंगी और आपने दोनों में से एक चीज़ लिखनी है, या ख़त या दरख्वास्त। मेरा आपसे ज़ाती तौर पे मेरी जो राय है वो ये है, मेरा मशवरा, कि आप ख़त लिखना, दरख्वास्त भी मैं आपको लिखना सिखाऊंगा, दरख्वास्त लिखने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पेपर में कोशिश कीजिएगा कि आप ख़त लिखिएगा। इसमें एक दो नंबर आपके ज़्यादा मिलेंगे आपको दरख्वास्त की निस्बत, ठीक है। तो बच्चों, ख़त लिखने का तरीका क्या है? मसलन आपने ऊपर लिख लिया छोटे भाई के नाम ख़त, ठीक है। अब आपने शुरू करना है इम्तिहानी मरकज़। बाद बच्चे लिखते हैं आज कमराए इम्तिहान। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि आज फारसी का लफ्ज़ है, कमरा पुर्तगाली ज़ुबान का लफ्ज़ है, इम्तिहान अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो तीन मुख्तलिफ ज़ुबानों का मिक्सचर है ये लफ्ज़। ये तरीका बिल्कुल गलत है, इस तरह की तरकीब इस्तेमाल में नहीं आती, ये गैर मुस्तमिल है, बिल्कुल गलत तरीका है। आपने लिखना है इम्तिहानी मरकज़, उसके बाद कोई कोमा, कोई ख़त की लामत, कोई मुखफ़फ़, कोई डैश, कोई हैश, कुछ भी नहीं लिखना, ठीक है। इसके बिल्कुल नीचे इम्तिहानी मरकज़ लिखा, इसके बिल्कुल नीचे आपने तारीख़ लिखनी है, और तारीख़ लिखने का फॉर्मेट क्या होगा? मसलन आज बच्चों 13 अगस्त है, आप लिखना है 13 अगस्त 2020, ठीक है। यूं आपने तारीख नीचे बिल्कुल लिख दी। अब तारीख लिखने के बाद, अच्छा, बाद बच्चे तारीख लिखते हैं ऐसे 13 अगस्त 2020, ये बिल्कुल गलत तरीका है। ये दरख्वास्त तारीख लिखने का बिल्कुल गलत तरीका है। ये फॉर्मेट जो बताया ये बिल्कुल दुरुस्त है, ठीक है। इसके बिल्कुल दरमियान में, सफ़े के बिल्कुल दरमियान में आपने लिखना है, जिसके नाम ख़त आप लिख रहे हैं, प्यारे भाई। या छोटा भाई है तो आप लिख सकते हैं छोटे भाई, छोटे भाई, या आप लिख सकते हैं उसका नाम लिखकर प्यारे भाई अहमद, या मेरे प्यारे छोटे भाई अहमद, आप इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है। प्यारे भाई, आप शुरू करना है जी अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम यहाँ लिख दें, यहाँ से शुरू कर दें, ठीक है। तहरीर मुकम्मल की, आखिर में घर वालों को दुआ सलाम भेजने के बाद आप लिखें, क्योंकि छोटा भाई है इसलिए तुम्हारा लिख सकते हैं, बड़ा भाई है तो आप, तुम्हारा बड़ा भाई, अलिफ बे जीम, तुम्हारा बड़ा भाई अलिफ बे जीम। ऊपर आपने लिखना है बिल्कुल इसके ऊपर वस्सलाम, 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 तुम्हारा बड़ा भाई
الف ب جیم۔ تو بیٹا یہ آپ کے خط لکھنے کا طریقہ ہوگا، یہ بالکل آپ نے بائیں طرف لکھنا ہے، یہ بالکل دائیں طرف، یہ درمیان میں، اور یہ اس کے بالکل نیچے ساتھ، ٹھیک ہے؟ یہ بیٹا آپ کا خط لکھنے کا طریقہ ہوگا۔ اور خط لکھتے ہوئے آپ نے یعنی ایک تو شعر ضرور لکھنے ہیں۔ فرض کریں آپ چھوٹے بھائی کو نصیحت کر رہے ہیں کہ آپ دل لگا کر پڑھیں، گھر والے آپ پر خرچ کر رہے ہیں، تو آپ کو اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا ہے کہ وہ آپ پہ خرچ کریں تو آپ بھی محنت کریں۔ شہر میں آ کر پڑھنے والے بھول گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا، ٹھیک ہے؟ یا آپ اپنے دوست کو کہہ رہے ہیں کہ آپ چلے گئے لیکن آپ کے بعد اب بھی وہ لمحات مجھے یاد آتے ہیں، تو آپ شعر بھی لکھ دیں کہ تمہارے بعد ہر گھڑی ہم نے تمہارے ساتھ ہی گزاری ہے۔ تو اس طرح ایک دو جو شعر ہیں وہ آپ نے ضرور لکھنے ہیں۔ اگر کوئی حدیث یا کوئی آیت آپ کو کسی حوالے سے یاد آ جاتی ہے تو وہ بھی آپ اس میں مارکر سے خوبصورت کر کے کوٹ ضرور کر سکتے ہیں۔ آپ کا خط تقریباً 1.5 صفحے پر یا کم سے کم 1 صفحے پر تو ضرور ہونا چاہیے۔ تو یہ بیٹا آپ کا خط لکھنے کا طریقہ ہے جو میں نے آپ کی گوش گزار کیا۔ اس میں کوئی غلطی مت کیجیے گا، کٹنگ مت کیجیے گا، کٹنگ سے اجتناب کیجیے گا۔ اس کے علاوہ ریموور وغیرہ کا استعمال کرنا یا وہ کٹر وغیرہ کا استعمال کرنا یہ بھی بالکل غلط ہے۔ آپ سوچ سمجھ کے لفظ لکھیں، بار بار کاٹنے سے یا لفظ ریز کرنے سے خوبصورتی تحریر کی بگڑ جاتی ہے، تو آپ نے خوبصورتی کا خاص خیال رکھنا ہے۔ تو یہ بیٹا خط لکھنے کا طریقہ میں نے آپ کی گوش گزار کیا۔ اس کو پھر ایک بار دیکھ لیں۔ سب سے پہلے امتحانی مرکز، اس کے بالکل نیچے درخواست، تاریخ، اور تاریخ کا فارمیٹ جو میں نے یہاں لکھا اس کو اچھی طرح لکھ لیجئے، نوٹ کر لیجئے۔ اس کے بعد آپ نے القاب، پھر آداب، اس کے بعد آپ نے نفس مضمون لکھنا ہے، اس کے بعد آخر پہ والسلام۔ جو بھی آپ خط لکھنے والے ہیں، تمہارا بڑا بھائی ہے یا تمہارا باپ ہے یا آپ کا دوست ہے یا آپ کا مخلص جو بھی ہے، علی بے جی۔ تو بیٹا یہاں پہ یاد رہے کہ 2 نمبر یہاں تک، 3 نمبر، 5 نمبر نفس مضمون کے اور 2 نمبر آخر اختتام کے۔ 5 اور 3 8، 8 اور 2 10، یہ آپ کے نمبرات کی تقسیم ہوگی۔ تو اس کو ذہن میں رکھیے، خط تیار کیجئے۔ تو اب میں آپ کو اسائنمنٹ دیتا ہوں، چونکہ کل چھٹی ہے 14 اگست کی، تو میں آپ کو اسائنمنٹ دیتا ہوں۔ آپ نے خط کون سا کرنا ہے میں یہاں لکھ دیتا ہوں۔ آپ نے بیٹا کرنا ہے والد کے نام خط، اپنے نتائج سے، جو آپ کا امتحان ہوا ہے اس میں آپ کا کیا نتیجہ نکلا، آپ کے امتحان کا نتائج سے امتحان میں، بلکہ آپ لکھیں اپنے باپ، والد کے نام خط، اپنے رزلٹ کے متعلق انہیں آگاہ کرنے کے لیے۔ آپ نے خط لکھنا ہے والد کے نام خط، اپنے رزلٹ کے متعلق انہیں آگاہ کرنے کے لیے۔ تو بیٹا یہ خط آپ نے لکھنا ہے، اور لکھنے کے بعد آپ نے یہ خط گروپ میں بھیج دینا ہے، وہاں سے میں یہ خط چیک کر لوں گا۔ جو بچے نہیں لکھیں گے ان کو بیٹا فائن بھی کیا جائے گا۔ تو توجہ سے کام کریں، توجہ سے پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ اگلے لیکچر کے ساتھ ملیں گے، جب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ امین، خدا حافظ۔